Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी किताब का सफ़ा 105 खोलें। यूनिट नंबर 4 है, सबक नंबर है 3। सबक का नाम है राइट बरादरान। राइट बरादरान ये वो दो भाई हैं जिन्होंने जहाज़ ईजाद किया, जिन्होंने खिलौने वाले जहाज़ से आइडिया लेकर उसको असली जहाज़ बनाने तक बहुत तगोदो और अपनी ज़हानत का इस्तेमाल किया। इसमें उनको बहुत सी मुश्किलात भी पेश आई, लेकिन उन्होंने इन मुश्किलात का डट कर मुकाबला किया और बिलाखिर जहाज़ को उड़ता हुआ जहाज़ बनाने में कामयाब हुए। ऐसा जहाज़ जो उड़ने की भी सलाहियत रखता हो। कहा जाता है कि किसी ज़माने में यूनान में दो बाप बेटे रहा करते थे, जिनको परिंदों की तरह पर लगाकर हवा में उड़ने का बहुत शौक़ था। बाप का नाम देदालोस और बेटे का नाम अकारोस था। कहते हैं कि एक रोज़ उन्होंने मोम के बड़े बड़े पंख बनाए, पंख परों को बोलते हैं, और उनकी मदद से मज़े ले लेकर हवा में परवाज़ करने लगे। अकारोस कम उम्र था और थोड़ा सा बेपरवाह भी। वो बेख्याली में उड़ते उड़ते सूरज के नज़दीक पहुंच गया और करीब था कि वो सूरज को अपने हाथों से छूकर सूरज को छू ले कि सूरज की गर्मी से सारा मोम पिघल गया और उसके पंख जिस्म से जुदा होकर नीचे गिर पड़े। इसके साथ ही अकारोस भी नीचे आ रहा और हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। लेकिन ये तो एक ख़याली कहानी है, ये तो एक तस्वुराती सी कहानी है, लेकिन असल में क्या हुआ था, हकीकतन क्या हुआ था, पढ़ते हैं। लेकिन बच्चों, ये तो महज किस्से कहानियों की बात है। सच में तो ऐसा हो नहीं सकता, और ना तुम इतने नासमझ हो कि मस्नूई परों के ज़रिए हवा में परवाज़ करने की कोशिश करो और अकारोस की तरह अपनी जान भी खो बैठो। यूँ भी तुम्हारे दौर में तो बड़े बड़े हवाई जहाज़ हैं, इनमें बैठकर तुम जब चाहो दुनिया के एक सिरे से दूसरे सिरे तक जा सकते हो। फिर तुम्हें किसी बात का क्या गम कि बच्चों, तुम्हें फिर क्या परेशानी है जब तुम्हारे पास तो असली जहाज़ हैं। लेकिन तुमने कभी ये सोचा कि हवा में परवाज़ करते हुए ये बड़े बड़े हवाई जहाज़ किस तरह ईजाद हुए और किसने ईजाद किए? मेरा ख़्याल है कि तुम्हें ये बात ज़रूर मालूम होगी कि मौजूदा हवाई जहाज़ के बानी और मौजूद दो सगे भाई थे, विल्बर राइट और आर्विल राइट। इनको आमतौर पर राइट बरादरान के नाम से याद किया जाता है। विल्बर राइट 1867 में और आर्विल राइट 1871 में पैदा हुआ था। गोया विल्बर आर्विल से तकरीबन 4 साल बड़ा था। प्रवास का शौक़ दोनों में बचपन ही से था। अभी वो छोटे ही थे कि उनके बाप ने उन्हें हेलीकॉप्टर नुमा एक खिलौना ला कर दिया जो उनको बहुत पसंद आया। कुछ अर्सा तक तो वो इस खिलौने से खेलते रहे, और जब ये पुराना हो गया तो उन्होंने वैसा ही एक खिलौना खुद तैयार कर डाला। प्रवास का शौक़ उनमें जुनून की हद तक था कि उनके अब्बू ने उनको एक खिलौना, हवाई जहाज़ खिलौना उनको तोहफ़तन दिया था, और वो टूट गया तो उन्होंने अपने शौक़ की वजह से खुद ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा खिलौना बना लिया। दफ़ा 106 पे आ जाए, पेज 106 पे। आहिस्ता आहिस्ता उनका ये शौक़ इतना बढ़ गया कि 1900 में दोनों भाई बग़ैर इंजन वाला एक बड़ा सा ग्लाइडर बनाने और इसके ज़रिए परवाज़ करने में कामयाब हो गए। ग्लाइडर खुद तो उड़ नहीं सकता, लिहाजा ये दोनों से समंदर के किनारे एक पहाड़ी पर ले जाते और बारी बारी उसमें बैठकर पहाड़ी से फिसला करते। ग्लाइडर आहिस्ता आहिस्ता साहिल की नरम रेत पर उतर जाता और वो गिरने या चोट खाने से महफूज रहते। वो कुल 4 मरतबा ग्लाइडर में प्रवास करने और महफूज तरीके से ज़मीन पर उतरने में कामयाब हुए। इस तजर्बे ने इनके हौसले बुलंद कर दिए और वो एक ऐसा इंजन बनाने में मसरूफ़ हो गए जिसको ग्लाइडर में पर लगाकर प्रवास करने का काम लिया जा सके, क्योंकि ग्लाइडर तो ऐसे उड़ नहीं सकता था, तो वो उसको पहाड़ी से धकेल के तो जितनी देर वो रहता था
اوپر سے نیچے آتا تھا، جتنی دیر اس کو اوپر سے نیچے آنے میں لگتی تھی اتنی دیر ہی وہ اس سے مزے کر سکتے تھے۔ تو اب وہ ایسا بنانا چاہ رہے تھے جس سے پرواز کا کام بھی ہو سکے، پرواز کا کام لیا جا سکے۔ مسلسل کوششوں کے بعد وہ ایک ایسا انجن بنانے میں کامیاب ہو گئے جو چھوٹا اور ہلکا ہونے کے علاوہ خاصا طاقتور بھی تھا۔ یہ انجن انہوں نے اپنے ہی بنائے ہوئے ایک بڑے سے گلائیڈر میں نصب کیا اور اسے کٹی ہاک کے مقام پر لے گئے، جو ساحل سمندر پر واقع ایک چھوٹا سا مقام ہے اور ریاستہائے متحدہ امریکہ میں شمال مشرق کی جانب ایک آبنائے پر واقع ہے۔ یہ وہی مقام ہے جہاں پر دونوں بھائی برسوں سے گلائیڈر اڑانے کی مشق کر رہے تھے۔ جس جگہ پہ وہ گلائیڈر اڑاتے تھے نا، اسی جگہ پہ ہی وہ اس کو لے کے گئے جو انہوں نے انجن بنایا تھا۔ الغرض جب انجن لگا ہوا ہوائی جہاز تیار ہو گیا تو اسے پہاڑی پر لے گئے اور لکڑی کے 2 پھٹوں یا تختوں پر رکھ دیا تاکہ وقت ضرورت اسے دھکیل کر پہاڑی سے نیچے گرا سکے۔ اس وقت تک رن وے وغیرہ کا کوئی تصور تھا نہیں، بس ہوائی جہاز کو اسی ترکیب سے اڑایا جا سکتا تھا۔ دونوں بھائیوں کا خیال تھا کہ جب وہ ایک بار ہوا میں معلق ہو جائے گا تو خود ہی اپنے انجن کی مدد سے پرواز کرنے لگے گا۔ اب رائٹ برادران کا ہوائی جہاز پہاڑی کے اوپر تھا اور اپنی پہلی پرواز کے لیے بالکل تیار کھڑا تھا، لیکن سوال صرف اتنا تھا کہ دونوں بھائیوں میں سے پہلی پرواز پر کون جائے گا۔ لہٰذا یہ طے ہوا کہ آپس میں ٹاس کر لیا جائے۔ ٹاس کیا گیا اور ولبر رائٹ یعنی بڑا بھائی جیت گیا۔ وعدے کے مطابق وہ پہلے ہوائی جہاز پر سوار ہوا، لیکن اس کی بدقسمتی کہ جیسے ہی ہوائی جہاز کو نیچے دھکیلا گیا وہ پرواز کیے بغیر ریت پر آ رہا، جس سے انجن بھی ٹوٹ گیا اور جہاز کے لمبے چوڑے ونگز کو بھی تھوڑا سا نقصان پہنچا۔ بس خیر یہ ہوئی کہ ولبر کو کوئی چوٹ نہیں آئی۔ اس واقعے کے چند دن بعد تک دونوں بھائی اپنے ہوائی جہاز کی مرمت میں مصروف رہے، اسے ٹھیک ٹھاک کر کے ایک بار پھر اسی پہاڑی پر پہنچے جو کٹی ہاک کے ساحلی مقام پر واقع تھی۔ کیونکہ ایک دفعہ تو ان کی پرواز ناکام ہو گئی تھی، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری، بلکہ ہمت سے کام لیتے ہوئے انہوں نے دوبارہ سے اس کی مرمت کی اور نئے عزم کے ساتھ دوبارہ سے کٹی ہاک کی پہاڑی پر گئے تاکہ اس کو اڑا سکیں، ان کا جو جہاز ہے وہ پرواز کر سکے۔ اب باری تھی چھوٹے بھائی آرول کی۔ انجن سٹارٹ کیا گیا، ولبر نے جہاز کو دھکا دیا اور وہ ہوا میں آیا اور دونوں بھائیوں کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ ان کا جہاز ہوا میں بلند ہوا اور ولبر کے سر سے بھی اوپر پرواز کرتا ہوا آرام سے ریت پر اتر گیا۔ حالانکہ یہ پرواز صرف 12 سیکنڈ ہوا میں جاری رہی اور اس نے 120 فٹ کا فاصلہ طے کیا، لیکن ایجادات کی دنیا میں یہ بہت بڑا کارنامہ ہے اور 16 دسمبر 1903 کے اس واقعے سے ایجادات کی تاریخ کا ایک نیا باب بھی شروع ہوتا ہے۔ 1910 میں دونوں بھائیوں نے ڈیٹن کے مقام پر ہوائی جہاز بنانے کا ایک کارخانہ تعمیر کیا، جہاں وہ ہر مہینے 2 جہاز تیار کر لیا کرتے تھے۔ اس کے 2 سال بعد ولبر ٹائیفائڈ کے مرض میں مبتلا ہو کر 30 مئی 1912 کو انتقال کر گیا، جبکہ چھوٹے بھائی آرول کا انتقال 30 جنوری 1948 کو ہوا۔ ان دونوں بھائیوں کی محنت، ان کی لگن اور ان کے شوق کی وجہ سے آج ہم ہوا میں اڑ سکتے ہیں۔ جہاز جو ہمیں اڑتے ہوئے نظر آتے ہیں، یہ انہی دونوں کی ایجاد ہے۔